हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम ये आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं अपने पंजाब असम्बली के मेंबरान के साथ। पार्लियामेंट्री पार्टी जो हमारी पंजाब की है उनके साथ हम आपकी खिदमत में इसलिए हाजिर हुए हैं कि हम आपको मोहतरमा जो कि फॉर्म 47 गवर्नमेंट की हैं और जेली वज़ीर आला हैं उनकी कारकर्दगी भी बताएं, और उनकी जो उन्होंने कहा था कि मैं रूथलेस साबित होंगी, तो अब उनका ये एक्ट पंजाब असम्बली के अंदर भी आ चुका है। सबसे पहले तो मैं बात इस पे करूँगा कि बजट सेशन जिस तरीके से हुआ, हमारे मीडिया के तमाम दोस्त उधर मौजूद होते थे, जो रवैया रखा गया, जिस तरह बजट में अपोजिशन की तजावीज़ को उन्होंने रद्द किया और एक नाकाम तरीन बजट पंजाब का पेश किया गया जिसको वो सरप्लस बजट कहते थे, और हमारे नज़दीक वो 803 अरब का जो खसारे का बजट था। उसके बाद मोहतरमा तशरीफ़ ले के आई। हमने देखे बात यह है कि हमने एहतजाज करना था, लेकिन उनके मिजाज में एहतजाज नहीं है, क्योंकि वो फॉर्म 47 की जेली चीफ मिनिस्टर हैं और वो अवाम की चीफ मिनिस्टर नहीं है, पंजाब की चीफ मिनिस्टर नहीं है। देयरफॉर उनको बर्दाश्त नहीं हुआ हमारे ऊपर जो जुल्म पिछले 3 महीनों से मोहतरमा के दौरे हुकूमत में जो हुए, हमने उस पर एहतजाज किया। हमारे MPAs को, हमारे वर्कर्स को, हमारे जितने भी लीडर्स थे जो लाहौर में और गुजरांवाला में और शहरों में बंद हैं, जिनमें मियां महमूद रशीद साहब हैं, इजाज़ चौधरी साहब हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हैं, उमर सरफराज चीमा साहब हैं, और आलिया हमजा साहिबा हैं, सनम जावेद साहिबा हैं, तो इन पे जो जुल्म कर रहे थे और जो हमारे जो मिलिट्री ट्रायल हो रहे हैं और जो हमारे जेल के अंदर ट्रायल हो रहे हैं, इन पे हमने एहतजाज किया। और उसके बाद बड़ा एक हमारा, मैं नहीं समझता कि उसमें कोई ऐसी बात थी, लेकिन वो बात क्यों हुई कि मोहतरमा आप हमारे ऊपर जुल्म करें और हम आपके आगे साथ सलाम बजा लाएं, आपका कोरनश बजा लाएं कि आप तशरीफ़ लाई हैं असम्बली में, और हम मुंह उठा के आपका 1.5 घंटा आपकी बातें सुने। इस तरह नहीं होता। हमारी अपोजिशन विन विन अपोजिशन नहीं है। 107 मेंबर्स की अपोजिशन जेन्युइन अपोजिशन है। हमारा हर MPAs जेन्युइन अपोजिशन का किरदार अदा कर रहा है। दूसरी बात, आप क्या समझती हैं कि आप हमारे वर्कर्स को नाजायज़ पर्चे, हमारे MPAs के घरों में आप जाएंगी, आपके पुलिस जाएगी, तो हम आराम से बैठे रहेंगे? हम हर फोरम पे एहतजाज करेंगे। और उन्होंने, मोहतरमा ने वाकई ही रुथलेस साबित हुई हैं कि फ़ौरन ही उन्होंने हमारे MPAs, ये हाफिज़ साहब बैठे हैं, असद अब्बास साहब हैं पिंडी से, और हमारे जितने MPAs हैं, किसी पे FIR दिलवा दी, किसी को नोटिस दिलवा दिए एंटी करप्शन के दूसरे दिन, और किसी के घर में पुलिस भिजवा दी। हमारा स्टाफ था उधर अपोजिशन चैम्बर का, ये असेंबली की तारीख में है, वो वापस बुला लिया इस टिकटॉकर जो फॉर्म 47 की चीफ मिनिस्टर हैं। मलिक अहमद खान कस्टोडियन ऑफ द हाउस थे, बट उनसे वो किरदार नहीं हुआ। उसने हमारे 11 MPAs को मुअत्तल किया। ये मेरे साथ उनमें से बैठे हैं, मियां इजाज़ शफी साहब बैठे हैं, शेख साहब बैठे हैं, तैयाब सिंधु साहब बैठे हैं, हाफिज़ साहब बैठे हैं, और भी हमारे दोस्त जो सारे बैठे हैं। ये वो उनके मैं नाम ले रहा हूँ जो मुअत्तल हुए हैं। बात ये है कि असल बात रवैयों की है। आप एक तो अवाम दुश्मन बजट दे रही हैं, अवाम के गैसो गज़ब से आप बच नहीं सकती, और गुस्सा आप निकलवा रही हैं अपने स्पीकर साहब से
ہمارے اوپر. اس سے بڑے بڑے احتجاج اسمبلی میں ہوئے ہیں. میں اس حکمران جماعت سے پوچھتا ہوں, کل چودھری پرویز الہی صاحب کی اکتوبر والی جو بجٹ سیشن تھا اس میں آپ نے کرسیاں توڑی تھی, اس نے آپ نے اسپیکر کا گھیراؤ کیا تھا, تو کیا اس وقت یہ سلوک ہوا تھا؟ سسپینشن ہوئی تھی, لیکن باقاعدہ ایک اس کے بعد پروسیجر کے بعد آپ بلاتے, آپ نوٹسز دیتے, آپ ہمارے ممبرز کو بلاتے, اس کے بعد جزا سزا کا فیصلہ بعد میں کرتے. اسمبلی کی تاریخ میں اپوزیشن چیمبر کو تالا نہیں لگا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم اس اسمبلی میں آپ کے اپوزیشن چیمبر یا آپ کی بلڈنگ کے لیے آتے ہیں, یا آپ کی گاڑیوں کے لیے آتے ہیں, یا آپ کے جو پریویلیج اور پکس ہیں ان کے لیے آتے ہیں؟ نہیں, ہمارا حق بھی بنتا ہے, کیونکہ وہ حق آپ کے پاس ہے, ہم نے آپ سے نہیں لینا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ناجائز طور پہ آئی ہیں. محترمہ, میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں, یہ جیلی مینڈیٹ آپ کو لے کے بیٹھے گا, اور جس طرح کا سلوک آپ آج کر رہی ہیں, ڈیفامیشن بل سے لے کے گندم کی پروکیورمنٹ سے لے کے آج دن تک, آپ سے اتنا صبر نہیں ہوا. جب آپ 100 بندے کو فیس نہیں کر سکتی تو آپ نے 12.5 کروڑ عوام کو کیا فیس کرنا ہے؟ آپ کیسے کریں گی؟ آپ اس طرح پنجاب نہیں چلا سکتی. ہم آپ کے خلاف تحریک شروع کر رہے ہیں. ہم آپ کے خلاف انشاءاللہ تعالی آپ کو ناکو چنے چبوائیں گے. ہمارے اوپر تو ظلم جہاں جہاں سے ہوئے ہیں ان کے سامنے تو آپ 5 منٹ بھی نہیں نکال سکتی, اور ہم نے تو وہ ظلم سے ہیں. ہم نے اپنی پارٹی کے لیے قربانیاں دی ہیں اور عمران خان کے کاز پہ قربانی دیتے رہیں گے. ہمارا جو یہ ایجیٹیشن ہے پرامن ہے, اسمبلی کے اندر بھی اسمبلی کے باہر بھی, اور ہم نے اپنے 5 ممبر بھیجے. اسپیکر صاحب, میں آپ سے مخاطب ہوں, آپ نے ان کے ساتھ مین ہینڈلنگ ہوئی, ہمارے سینئر ترین ممبر تھے, ان کے خلاف آپ کارروائی کریں گے؟ آپ بالکل نہیں کریں گے, مجھے پتہ ہے, کیونکہ ہمارے خلاف کارروائی پہ جو آپ کو آرڈر آیا ہے آپ اس کو ڈس اوبے نہیں کر سکتے. آپ کو فارم 47 کی سی ایم نے آرڈر دیا ہے. اور میں اگلی بات آپ کو بتا دوں, ہمارا جو اگلا لائے عمل ہے, سب سے پہلے ہمارا اس وقت تک بائیکاٹ جاری رہے گا جب تک ہمارے 11 ممبران اسمبلی واپس نہیں جاتے, اور جب تک ان کی سسپینشن ختم نہیں ہوتی. اور سسپینشن اس بات پہ ختم ہوگی کہ ان کا وہ رول نہیں تھا جو ان کے ذمہ لگ رہا ہے. آئیں ویڈیو نکالیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں. اس کے بعد ہم ان کی کسی کمیٹی کا حصہ نہیں بنیں گے, ہم ان سے کوئی کمیٹیز نہیں لیں گے جب تک ہمارے ایم پی ایز اور اپوزیشن کے جینون وجود کو وہ تسلیم نہیں کریں گے. آپ نے ہمارے ممبران کے, آپ ہمیں کہہ دیتے تھے جناب اسپیکر کہ میں نے اسپنج کر دی, ہم نے وہ آپ کی ویڈیوز نکال کے دیکھی ہیں, اب آپ کہہ دیں اسپنج ہم نے کر دیا. وہ اسی طرح آپ کے منسٹرز کی جو غیر پارلیمانی الفاظ ہوتے تھے وہ آپ نے آج دن تک اسپنج نہیں کیے. چلو وہ تو آپ لیٹ کروا ہی دیتے تھے سیشن. دیکھیں, اصل بات اصول کی ہے. آج سے ہم پنجاب اسمبلی کے سامنے احتجاج کیا کریں گے, ہم اسمبلی کے اجلاسوں کا بائیکاٹ کریں گے, اور اس وقت تک کریں گے جب تک ہمارے یہ 11 ممبر ریسٹور نہیں ہوتے, اور اس وقت تک ہم اپنا یہ اجلاس سڑکوں پہ بھی کریں گے جب تک ہمارے لیڈر کی رہائی نہیں ہوتی. ہم نے ایک میں بات آپ کو بتا دوں, یہ غلط فہمی میں نہ رہیں, ہمیں ووٹ ملے ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے, ہمیں کوئی گڈی گڈی کھیلنے کے لیے ووٹ نہیں ملے. آپ ہمارے اوپر ظلم کریں اور آپ ہم سے امید رکھیں کہ ہم آپ کی تقریریں سنیں, قطعاً یہ نہیں ہوگا. اس کے بعد میں اسپیکر صاحب سے یہ کہوں گا کہ ہم آپ کو اپلیکیشن دیں گے. یہ میں بڑی آپ کو ایک سب میڈیا کے توسط سے میں آپ کو ایک اپنا پروگرام بتا رہا ہوں کہ ہم آپ کو اپلیکیشن دیں گے, کیونکہ ہم اس چیمبر میں نہیں جائیں گے, ہماری اپوزیشن اس چیمبر میں نہیں جائے گی جہاں پہ ہمیں یہ خدشہ ہو کہ وہاں سے ہمیں اس وقت نکال دیا جائے گا جب ہم مہارانی کو کبھی اس کے خلاف احتجاج کریں تو آپ ہمارے چیمبر کو تالا لگا دیں. ہم یہ آپ سے اپلیکیشن کے ذریعے آپ کو یہ کہیں گے کہ ہمیں 40x40 کا سپیس دیا جائے اسمبلی کے اندر. ہم ٹینٹ لگائیں گے اپوزیشن کے لیے, کیونکہ اپوزیشن کا ٹینٹ ضروری ہو گیا ہے.
ہم اپنا ذاتی عملہ ادھر بٹھائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے پنجاب کے عوام کے کام کرنے ہیں. ہم اس ٹینٹ کو اپوزیشن چیمبر ڈکلیئر قرار دیں گے. تو میں دوبارہ ان کو کہتا ہوں کہ ہمارا آپ کی ہر بزنس سے بائیکاٹ ہے. ہم آپ کی کسی کمیٹی کو آن نہیں کرتے. آپ نے جو ہماری کمیٹیز میں ہمارے ممبرز کو شامل کیا ہمارا اس سے بھی بائیکاٹ ہے. جب تک ہمارے یہ 11 ممبر نہیں جاتے ہم آپ کے ساتھ کسی قسم کو بیٹھنے کو نہیں تیار. اور جو ایتھکس کمیٹی آپ نے بنائی ہے, اگر آپ اس میں آپ میں تھوڑا سا یہ ہوتا کہ آپ ایتھکس کمیٹی کو کارآمد بناتے تو کم از کم اسی کیس کو آپ ایتھکس کمیٹی کو بھیج دیتے. کیا آپ کو آخری یعنی یہ آپ پارلیمانی نارمز کی بات کرتے ہیں اور یہ بات کرتے ہیں کہ ہم بڑے جی جمہوریت کے علمبردار ہیں. آپ نے آدھے گھنٹے میں آپ کو ٹیلی فون آئے ہیں تو آپ نے ان ٹیلی فونوں پہ ہمارے عملہ بلا لیا سارے اور اپوزیشن چیمبر آپ نے لاک کر دیا. تو یہ کیا جمہوریت کی نارمز ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم ٹھنڈے کمروں میں بیٹھنے کے لیے آئے ہیں؟ ہم تو 9 مئی کے بعد حلف اٹھانے تک ہم تو گھروں میں نہیں رہے. یہ تو مجاہدوں سے آپ کا پالا پڑا ہوا ہے. تو میں اس اعلان کے ساتھ کہ ہم بائیکاٹ کرتے ہیں تمام تر اس بزنس کا جو اسمبلی کے اندر یہ کریں گے, اور جو ہماری بزنس ایڈوائزری کمیٹی ہے وہ آپ کے ساتھ اس وقت تک نہیں بیٹھے گی جب تک ہمارے 11 ممبر آپ ریسٹور نہیں کریں گے. اور اگر ٹائم بینگ جب ٹائم گزر جائے تو ہمارا 11 ممبر ریسٹور ہوئے تو ہم انشاءاللہ تعالی آپ دیکھ لیں گے کہ آپ چلا لیں اپوزیشن کے بغیر 107 ممبرز کی اپوزیشن. مطلب یہ ہے کہ 4 کروڑ عوام کے بغیر آپ چلا لیں. اور اگر ہم جینون 45 والے آئیں جو کہ کل ہمارا 11 بجے اسمبلی کے باہر فارم 45 والوں کا اجلاس ہم بلا رہے ہیں جس میں ہماری اپنی پارلیمنٹری پارٹی بھی ہوگی اور جینون ہم اپنی اکثریت ثابت کریں گے, وہ ہمارا کل انشاءاللہ اجلاس ہوگا. تو میں بار بار ایک بات کروں گا کہ ہم آپ کے کسی عمل میں شریک نہیں ہوں گے تا وقت کہ ہمارے 11 ممبر ریسٹور نہیں ہوں گے. جی گندم کی قیمت کم جی میں اس کا میں عرض کرتا ہوں. اب میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں میری بات سنیں. چیف منسٹر صاحبہ نے اپنی تقریروں میں فارم 47 کی جو یہ ٹک ٹاکر چیف منسٹر ہیں انہوں نے ایک باقاعدہ اعلان کیا تھا کہ 300 یونٹ بجلی کم ہوگی. کہاں گئی وہ 300 یونٹ؟ کل انہوں نے جو ڈرامہ کیا اتنا بڑا بجٹ میں, اور کل جو پیٹرولیم کی قیمت بڑھی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کے ساتھ کھلواڑ نہیں کر رہے؟ اور ہمارا جو اسمبلیوں سے ہمیں نکالا گیا ہے ہمیں اسی لیے نکالا گیا ہے کہ ہم نے احتجاج کیا ہے. اور ہم یہ پہلے دن سے کہتے آ رہے ہیں کہ یہ بجٹ الفاظ کا ہیر پھیر ہے. مجھے یہ بتائیں کہ کس آدمی کو, کس شعبے سے تعلق رکھنے والے کو اس بجٹ کا امیڈیٹ ریلیف ملا ہے؟ آپ تو ہماری بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ اپوزیشن کا کام ہوتا ہے نشاندہی کرنا. انہوں نے یہ برداشت ہی نہیں کر سکتے کیونکہ جیلی گورنمنٹ ہے اور انہوں نے پارلیمانی نظام کی, پارلیمانی نارمز کی دھجیاں اڑائی ہیں. ہم کیوں آج اسمبلی کا بائیکاٹ کر کے باہر بیٹھے ہیں؟ کیونکہ جو ان کی مرضی کی بات کرے گا, جو ان کو آداب عرض کہے گا, اس کو یہ اسمبلی کے اندر بیٹھے نہیں دیں گے. یہ سول چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ہیں اور جو ان کو لانے والے آقا ہیں ان کو بھی ہم کہتے ہیں کہ آپ ہوش کے ناخن لیں. جو کہ طریقے انصاف میں کوئی آپ لوگ جیسے بتا رہے ہیں کہ پولیس وغیرہ تشدد کر رہی ہے, تو دوسری جانب سے آپ کے پرانے دوست بھی آپ پہ تنقید کر رہے ہیں, تو ان کی وجہ سے کوئی لیگ بنائے. دیکھیں جی بات یہ ہے, میری بات سنیں. نہیں میں آپ کو عرض کرتا ہوں لا عمل. دیکھیں جب ایک
पार्टी होती है ना जी, उस पार्टी में कई पुराने होते हैं, कई पार्टी को छोड़ के जा चुके होते हैं। क्योंकि हमारी कल एक कमेटी बन चुकी है, तो उस कमेटी पे हमने सारा वो रिपोर्ट्स वो बना रही है, हमें उस रिपोर्ट्स का इंतज़ार करना चाहिए। जो वो रिपोर्ट्स बनाएगी, उस रिपोर्ट्स के मुताबिक जो फैसला होगा वो। ये सारा मामला जो पुलिस से बाहर निकाला गया, आपसे सारा मुझे वापस नहीं गई, ये शुरू हुआ कि मरियम के पापा चोर। आप लोग ये नारा क्यों नहीं छोड़ते, क्यों औरत की इज्जत है उसकी तकलीफ नहीं करते, इस नारे के पीछे हटे मामला से घोड़ा था। हम सच बोलना नहीं सर छोड़ेंगे। मेरी बात सुने जी, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, नारे लगते हैं, अगर आप 90s और 80s में जाएं, हमने तो नारे लगाए हैं। इन्होंने उस वक्त की जो प्राइम मिनिस्टर रह चुकी थी और वो जमहूरियत के लिए शहीद हुई हैं, और उसकी इन्होंने तस्वीरें फेंकी हैं। उस वक्त कहाँ गई थी इनके नॉर्म्स? देखिए, हम ये कहते हैं कि मरियम के पापा मैंडेट चोर भी हैं और अवाम कहती है कि वैसे चोर भी हैं, पहली बात। दूसरी बात ये है कि अगर इनको इस नारे से तकलीफ़ है तो ये साबित करें कि ये फॉर्म 47 और फॉर्म 45 का ये डिफरेंस। इस वक्त इनके पास हुकूमत है, इनके पास एब्सोल्यूट मेजॉरिटी है, मरकज़ में भी और सूबे में भी। तो ये बनाएं जुडिशल अपना कमीशन, अपने आप से ये कालक उतारें, इनके पास बेहतरीन मौका है। देखिए, हमारे साथ ज़्यादती हुई है और ये क्या समझते हैं कि हम हमारे साथ इतनी बड़ी ज़्यादती करके तो हम इनको इतना भी ना कहें। जब इसहाक खान की तरफ इन्होंने चूड़ियाँ और दुपट्टे फेंके थे, गो बाबा गो के इन्होंने नारे लगाए थे, उस वक्त कहाँ गई थी जी पार्लिमानी नॉर्म्स? हमारे नारों में कोई ऐसी बात नहीं थी। देखें, हमने नारे लगाए और हम फिर भी लगाएंगे। हम किसी ऐसी कॉज पे अंदर नहीं जाएं पे कि जहाँ पे हमें कोई अपनी पार्लिमानी जो है इस पे हमें कोई सौदा करना पड़े। हम कतन ये नहीं करेंगे, हम एहतजाज करेंगे, हम आवाम के मसाइल को उजागर करते रहेंगे। और मुझे नहीं लगता कि इन नारों में कोई ऐसी बात है कि अगर उनसे ये नारे बर्दाश्त नहीं होते तो छोड़ जाएंगे। देखिए जी, मेरी बात सुन, मेरी जी, पार्टी में दोबारा कुछ बैठ के आने की तैयारी कर रहे हैं। कोई कह रहा है मुझे कश्ती से धक्का दिया था, कोई कह रहा है मेरा दिल कहीं था, मेरी जुबान कहीं थी, इस तरह के वो कुछ बैठ के आ रहे हैं। और आप भी क्यादत वाली इस वक्त की क्यादत में वो तस्दीक भी कर रहे हैं, वो पूरी मीडिया हाउस में प्रमोट भी कर रहे हैं। तो मेरी गुजारिश ये है कि फिरदौस कमान, रियाज चौहान, फर्रुख अली, ये ऐसे लोग हैं सदाकत अब्बासी के जिन्होंने बड़ी शोला बयानी की पार्टी है। अच्छा, मैं सारा आपको इसके अलावा फवाद चौधरी वगैरह ऐसे हैं जिनकी ज़बान और दिल बता रहा था कि ये पीटीआई के केस नहीं है। मुसर्रत जमशेद चीमा ये ऐसी खातून है जिसके नहीं है आपके खिलाफ, मगर उनका ज़बान उनका दिल ये बताता था कि ये क्या इनके इस किस्म के फर्क को रखेंगे। सर मेरी अरे सुने जी, मैं आपको बताता हूँ, मैं पहले जवाब दे चुका हूँ। ये फैसला खान साहब ने करना है। खान साहब आएंगे इंशाल्लाह बड़ी जल्दी, ये फैसला वही करेंगे, उनको रिपोर्ट्स पेश होंगी। दूसरा जो आप बता रहे हैं ना जी कि कौमी असम्बली, देखें हमने आप खुद देखें कि जमहूरियत पसंद कौन है। हमने अपने 5 सीनियर मेंबर्स को दूसरे दिन भेजा है। हम कतन ऐसी बात नहीं चाहते कि पंजाब असम्बली का मामला, अब अगर आप मेरी बात गौर से भी सुन लें, पंजाब असम्बली का मामला डायरेक्ट हम भेजें कौमी असम्बली में, अगर उधर कौमी असम्बली में उन्होंने यही सलूक किया तो वो भी करेंगे। लेकिन ये तो हमारा पंजाब असम्बली का मामला है जी, ये तो हम कर रहे हैं जी। आखिरी देखिए जी, मैं आपको बताता हूँ, मैं अपना जो मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन है, मैं उनका जवाब इसलिए नहीं दूंगा कि मैं मरियम के एटीट्यूड पे बात कर रहा हूँ। और जो अगली बात है वो ये है कि हर कोई अपनी क़यादत को, अपनी कारकर्दगी दिखाता है। उनकी अपनी पार्टी है, वो अपनी पार्टी को दिखाते हैं, लेकिन हम अपनी कारकर्दगी किसी को नहीं दिखा रहे। हमारा लीडर जेल में है, हम एक कॉज के लिए आए हैं, हमें इमरान खान की सिर्फ रिहाई के वोट मिले हैं।
हमें किसी गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए कि हमें को वोट मिला है किसी और बात के लिए, किसी तरक्याती काम के लिए। हमें लोगों ने वोट दिया है इमरान खान और हमारे जितने लीडर्स अंदर हैं, हमारे वर्कर्स अंदर हैं, उनकी रिहाई के लिए। तो हमने मेहनत करनी है, हमने एक कॉज के लिए मेहनत करनी है। बाकी हमारी पार्टी है, हमारे लीडर्स हैं, डेफिनेटली जो लीडर्स हमारे बाहर बैठे हैं हम उनके साथ कोऑर्डिनेशन में हैं और उनकी इंस्ट्रक्शन के मुताबिक हम काम कर रहे हैं। अब बस अब मेहरबानी है। आप हुकूमत में थे और आपके जांच करते थे कि ये दाखिल के साथ आए, आज वो में आप कह रहे हैं दाखिल कर रहे हैं, ये दाखिल का शो करता है। लेकिन ये बताया कि ये जो प्रवृत्ति नहीं है ये वो रास्ता है जो आपने किया अपनी खुदा के दौरान वो रास्ता आपने इनको दिखाया है। क्या ऐसा ही है कि आप समझते हैं कि आप उसको कुर्सियां तोड़ी है। देखिए जी, 2018 का और फौरन जो कंपैरिजन करते हैं ना जी, 2018 और आज में बड़ा फ़र्क है। क्या मैं आपको ये बताऊं कि 2018 में प्रपोजर्स कैंडिडेट्स पे पर्चे हुए थे? क्या 9-9 महीने लोग हाइट रहे थे? क्या उनसे उनका सिंबल छीना गया था? क्या उनके साथ जो हमारे साथ ज्यादती हुई है, हमारे घरों में पुलिस दाखिल हो रही है, ये आईजी पंजाब जो पे रोल पे है, क्या ये उस वक्त ये काम हुआ था? तो मेरा ख्याल है 2018 और इस इलेक्शन का कंपैरिजन बनते नहीं है। थैंक यू वेरी मच।